बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान को लहूलुहान करने वाले पाकिस्तान दुश्मनों के ऊपर क़यामत टूट पड़ी है। पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान की ग्राउंड फोर्सेज ने तबाही फेर के रख दी है। दर्जनों की तादाद में हलाकतें हुई हैं। DGISPR की जानिब से पाक फौज के जवानों की शहादत के हवाले से भी कुछ तफसीलात जारी की गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ मशरक़ वुस्ता के अंदर हालात दिन ब दिन खराब, हर गुजरते लम्हे सूरत हाल खौफनाक होती जा रही है। पहले बहरीन, उसके बाद कुवैत और अब अरब अमारात पर भी ईरान ने हमला लॉन्च कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपने देखा कल ज़ियारत के अंदर पाकिस्तान की जो एक सिक्योरिटी पोस्ट है पुलिस की, उसके ऊपर घात लगाकर दहशत गर्दों की जानिब से हमला किया गया, जिसके जवाब में पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज ने खासतौर पर CTD की जानिब से जो है वो कार्रवाई अंजाम दी गई और बड़ी तादाद में दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। 15 के करीब दहशतगर्द मारे गए, जबकि 9 जवान जो हैं वो भी जामे शहादत नोश कर गए। इसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज ने कल रात से लेकर अभी तक एक बड़ा खौफनाक हमला मुख्तलिफ बलूचिस्तान के इलाकों के अंदर लॉन्च कर रखा था, जिसमें पाकिस्तान एयरफोर्स ने भी हिस्सा लिया। दहशत गर्दों के महफूज ठिकानों को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पे निशाना बनाया गया और नाज़रीन, अभी DGISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, जिसमें उन्होंने तफसीलात बताई और उन्होंने बताया कि अभी तक पाकिस्तान ने 54 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल कर दिए, जिनमें इनके टॉप कमांडर्स भी मौजूद हैं। जबकि फौजी जवानों की शहादत के ऊपर 9 फौजी जवानों की शहादत पर जो है वो इजहार ताज़ियत भी पेश किया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि आज लसबीला के अंदर भी घात लगा के एक IED ब्लास्ट किया गया, जिसमें फौजी जवानों को निशाना बनाया गया है। लेकिन इस वक्त नाज़रीन, दुश्मन जो पाकिस्तान के ऊपर हमलावर था उसको मुंह तोड़ जवाब दिया गया। अभी ये अटैक तो हुए हैं बलूचिस्तान के अंदर, लेकिन नाज़रीन अगले लम्हे शायद आज रात को ही जो अटैक्स हैं वो अफगानिस्तान में इन्हीं दहशतगर्दों के जो हाइड आउट्स हैं उनके ऊपर किए जाएंगे। इन हमलों के अंदर नाज़रीन जो मारे गए दहशतगर्द हैं उसमें BLA, BLF और TTP के दहशतगर्द शामिल हैं और ये हालिया दिनों में अफगानिस्तान से ट्रेनिंग और असलहा और गोला बारूद लेके पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलविस था और ये जो पुलिस स्टेशन के ऊपर ज़ियारत में हमला करने वाले थे वो भी सारे वासिल जहन्नुम हुए हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, आपको ये पता चलें कि DGISPR ने कहा है कि किसी के बाप की भी जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान को डेटर कर सके, पाकिस्तान को खौफजदा कर सके। ये जो कुछ इस वक्त चल रहा है, ये जिनके इसके पीछे हाथ है उसको वाज़ेह तौर पर उन्होंने बेनकाब करते हुए कहा कि इसमें भारत की खुफिया एजेंसियां इन्वॉल्व हैं और हम इन्हें निशाने इबरत बनाते रहे और अब भी बनाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि आने वाले चंद घंटे बड़े अहम है, खास तौर पर अफगानिस्तान के अंदर स्ट्राइक के हवाले से। तो इसकी तफसीलात जैसे ही आती हैं हम आपके साथ शेयर करेंगे। फिलहाल जो बलूचिस्तान का इलाका है वहाँ पे फितनउल हिंदुस्तान की बड़ी तादाद की हलाकतें जारी हैं। ये जो ऑपरेशन जारी है उसकी तफसीलात बताई गई कि 54 मारे गए हैं, कुछ गिरफ्तारियां भी हुई हैं। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है मशरक़ वुस्ता के हवाले से। जो जंग है वो शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। अमरीकी जो हमले हैं उसके बाद ईरान का रद्द-ए-अमल जारी है। ईरान ने नाज़रीन एक तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की नाकाबंदी करने का, मुकम्मल तौर पर इसको बंद करने का ऐलान कर दिया है और दूसरी तरफ ईरान की जानिब से किए जाने वाले हमले में जो ऑयल रिफाइनरीज हैं अरब अमारात के अंदर उनको निशाना बनाया गया है। ये नाज़रीन ऑयल रिफाइनरीज भी जो अमेरिका है उसकी थी जिसको निशाना बनाया गया और इससे पहले कुवैत और उसके बाद जो बहरीन है वहाँ पे अमरीकी जो नेवल फोर्सेज हैं उनके 5th फ्लीट को, हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया है और वहाँ पर भी कुछ हलाकतें हुई हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अरब अमारात में मौजूद जो अमरीकी मिलिट्री एसेट्स हैं उनको निशाना बनाने का बाकायदा तौर पे ऐलान भी कर दिया गया है और कहा गया है जी कि तुम रात को हमला करने की बात कर रहे हो तो अब हम हमले का जवाब वेट नहीं करेंगे, यानी हम जो है वो ऑफेंसिव डिफेंस करेंगे, यानी पहले हमला भी करेंगे और हमले को रोकेंगे भी। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयानात
کو دیکھا جائے تو امریکی صدر یوں لگ رہا ہے کہ جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں ان کے جنازے کو دیکھ کر حواس باختہ ہو چکے ہیں اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اب وہ کیا کریں۔ جو شکست امریکہ کو اس وقت پوری دنیا میں واویلا مچ رہا ہے اور کوہنام ہے کہ جی سپر پاور کو ایران نے شکست دے دی ہے۔ پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے جب ہمت جواب دے گئی تھی تو تب ہی مذاکرات کے لیے اگری بھی ہوئے تھے، اور اب لگتا ہے کہ ایران اسٹریٹ آف ہارمز کو اس انداز سے بند کرے گا کہ امریکہ کو پھر کوئی راستہ بھی نہیں ملے گا اور دوبارہ اس کو کوئی فیس سیونگ یا پھر دنیا کو دوبارہ تیل جو ہے وہ ریسٹور کرنے کا موقع بھی نہیں دیا جائے گا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس میں جو جنگ میں تباہی ہوتی ہے، ایران کے اندر تو تباہی ہوئی، امریکہ کی بھی تباہی کم نہیں ہوئی ہے۔ 20 سے 22 امریکی فوجی اڈے جو ہیں وہ ایرانی میزائلوں کا نشانہ بن کے مکمل طور پہ آؤٹ آف سروس ہو گئے تھے، اور اب امریکہ جو ہے وہ اپنی ملٹری کو وہاں سے ہٹانے کی بات کر رہا ہے، ہٹانا چاہ رہا ہے کہ جی ایران کے خلاف اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو پھر ہم یہاں سے فوج جو ہے اس کو منتقل کریں گے تاکہ جانی نقصان کم سے کم ہو۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ سید مجتبی خامنئی، انہوں نے کچھ نئے احکامات جاری کیے ہیں پاسداران انقلاب کو، اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاسداران انقلاب اس وقت بتا رہی ہے جی کہ ان کے پاس لاکھوں کی تعداد میں ڈرونز اس وقت موجود ہیں جو کہ آنے والی جنگ میں پانسا پلٹ کے رکھ دیں گے۔ ابھی امریکی حملے میں امریکہ کے تقریباً $35 ملین کے ایک جہاز کا تباہ ہونا، یہ ڈرون کا تباہ ہونا، یہ بہت غیر معمولی، اور اس سے پہلے ایران جو ہے وہ امریکہ کے ابھی ریسنٹ وار کے اندر جو جہاز ہیں جس میں F-35 بھی ہے، اس میں F-15 بھی ہے، اس میں B-2 بمبرز بھی ہیں، ان کو تباہ کرنے کا ایکسپیرینس کر چکا ہے۔ تو امریکہ اب جنگ کا طریقہ کار ڈیفینیٹلی کچھ تھوڑا سا چینج کرے گا، ابھی اگریشن دور کرنے کی کوشش کرے گا 2-4 حملوں میں، لیکن اس کے بعد جو ایران کا رد عمل ہے وہ بھی بڑا شدید ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اس وقت مشرق وسطیٰ کے علاوہ میں دنیا کا ہر ملک جلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، بشمول پاکستان کے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ بات چیت تو پاکستان نے کروائی، لیکن جو آگے حالات آنے والے ہیں اس میں 2-3 چیزیں بڑی عام ہونے والی ہیں ناظرین۔ ایک تو گوادر پورٹ جو ہے وہ غیر معمولی اہمیت پہلے بھی تھا اور اب بھی زیادہ غیر معمولی اہمیت اختیار کر جائے گا۔ اس وقت سعودی عرب اور کویت جو ہے پاکستان کے اندر جو اسٹریٹجک ریزروز ہیں ان کو جو ہے وہ بنانے کے لیے اسٹریٹجک ریزروز جو ہیں اس کے حوالے سے بڑے سیریس پیمانوں کے اوپر کام کر رہے ہیں تاکہ مشرق وسطیٰ سے باہر ان کے جو آئل ریزروز ہیں وہ ایمرجنسی کے لیے پاکستان میں موجود ہوں۔ تو یہ بہت غیر معمولی چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت دوبارہ سے دونوں ممالک سے رابطہ کر رہا ہے، ان کی قیادت سے رابطہ کر رہا ہے، لیکن امریکی صدر کے جو بیانات ہیں لگتا ہے اس کے بعد اب معاملات واپس پلٹنے والے نہیں ہیں۔ ایک دفعہ پاکستان شاید اب دوبارہ ان کو موقع دے جی کہ اپنا چاہ پورا کر لیں، اپنی جو لڑائی اور جنگ کا آپ کا شوق ہے اس کو اچھی طرح سے پورا کر لیں۔ عرب امارات ناظرین اس دفعہ سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں شامل ہو سکتا ہے جو ایرانی میزائلوں کا نشانہ بنے گا۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔